अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, क्या आपने कभी सोचा है कुछ लोग जहाँ जाते हैं इज़्ज़त खुद उनके पीछे चलती है और कुछ लोग ज़िंदगी भर इज़्ज़त के लिए तरसते रहते हैं। आखिर फ़र्क क्या है? क्या इज़्ज़त मांगने से मिलती है या कोई ऐसा राज है जो इंसान को लोगों के दिलों में एक आला मुकाम अता कर देता है? आज हम आपके साथ वो 5 ऐसे राज बयान करेंगे जो अगर आपने सीख लिए तो लोग आपको नज़रअंदाज नहीं कर सकेंगे। ये राज हम सीखेंगे हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब की तालीमात और अक़वाल की रोशनी में। नाज़रीन मोहतरम, वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें क्योंकि आखिरी राज आपकी पूरी ज़िंदगी बदल सकता है। हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब फरमाते हैं, जो खुद को पहचान लेता है दुनिया उसे पहचानने लगती है। इज़्ज़त कभी मांगने से नहीं मिलती, ये खुद ब खुद आती है जब आप अपने अंदर कुछ बदलते हैं। जब इंसान के अपने अंदर कुछ होता है तो फिर लोग उसे मोहब्बत की और कदर की निगाह से देखते हैं। नाज़रीन मोहतरम, हम हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब के अक़वाल और बसीरत की रोशनी में वो 5 सीक्रेट जान लेते हैं जिसे अपना कर आप अपने आप को वैल्यू दे सकते हैं, अपनी अहमियत को बढ़ा सकते हैं और लोग आपके पीछे चलेंगे जब आपने इन 5 राज़ों को सीख लिया, जान लिया। पहला राज हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब की तालीमात में जो हमें मिलता है, खुद की इज़्ज़त करना सीखो। अगर आप खुद अपनी कदर नहीं करते तो दुनिया भी आपको अहमियत नहीं देती। और हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब फरमाते हैं, जिसने खुद को सस्ता कर लिया दुनिया उसे मुफ्त समझती है। नाज़रीन मोहतरम, खुद को वक्त दें, अपनी बात की अहमियत को खुद समझें, हर जगह खुद को साबित करने की कोशिश न करें। और हमेशा एक बात याद रखें, जो खुद को इज़्ज़त देता है दुनिया उसे इज़्ज़त देने पर मजबूर हो जाती है। जिसकी कदर अपनी निगाह में खुद होती है फिर लोग भी उसे कदर की निगाह से देखते हैं। दूसरा बड़ा राज जो हमें हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब की अक़वाल की रोशनी में मिलता है कि अगर आप अपनी इज़्ज़त करवाना सीख जाएं तो फिर लोग आपके कदमों में होते हैं, फिर लोग आपके पीछे होते हैं। और वो दूसरा बड़ा राज है खामोशी की ताकत। मोहतरम सामीन, हर बात का जवाब देना ज़रूरी नहीं होता। हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब यहाँ फरमाते हैं, खामोशी वो जवाब है जिसे हर कोई समझ नहीं सकता। और ये सबसे अहम तरीन सीक्रेट है। अगर आप अपनी रिस्पेक्ट करवाना चाहते हैं, लोगों के दिलों में अपना एक मुकाम बनाना चाहते हैं, तो खामोशी सबसे बड़ी ताकत है। हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब फरमाते हैं, अपने आप को इस कदर आला मुकाम पर ले जाओ कि लोग रश्क करें देखकर। इसके लिए आपको फजूल बहस से दूर रहना है, हर जगह अपनी वजाहत नहीं देनी, अपनी एनर्जी बचाएं, बल्कि अपनी एनर्जी को ज़ाया मत होने दें। जब आप कम बोलते हैं लोग आपकी बात को ज़्यादा वज़न देते हैं। खामोशी के अंदर एक रोब है आपका, और खामोशी ऐसी ताकत है जो तमाम सवालों के जवाब दे देती है। नाज़रीन मोहतरम, तीसरा बड़ा राज जो हमें हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब की बसीरत की रोशनी में मिलता है, अगर आप अपनी इज़्ज़त करवाना चाहते हैं, अपना एक मुकाम बनाना चाहते हैं मुआशरे में, लोगों के दिलों में अपनी जगह बनाना चाहते हैं, तो फिर ये तीसरा राज है, अपने उसूल बनाओ। जिन लोगों के उसूल ज़िंदगी में नहीं होते वो हमेशा दूसरों के पीछे चलते हैं। हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब यहाँ फरमाते हैं, उसूलों वाला इंसान तन्हा तो हो सकता है मगर बेइज्जत नहीं हो सकता। क्या खूबसूरत और गहरा जुमला है। नाज़रीन मोहतरम, इस बात पर गौर करके देखिएगा कि असूल वाला शख्स तन्हा तो हो सकता है लेकिन वो कभी बेइज्जत नहीं हो सकता। उसका एक मुकाम ज़रूर होता है लोगों के दिलों में जब वो उसूल पसंद होता है। अपनी हदूद यानी अपनी बाउंड्रीज़ बनाएं, हर किसी को अपनी ज़िंदगी में दाखिल ना होने दें और कहीं कहीं ना कहना भी सीखें। इनकार करना जब आप सीख लेते हैं, बाज़ औक़ात कुछ ऐसे मामलाते ज़िंदगी भी होती हैं जहाँ के अंदर आपको इनकार करना भी सीखना चाहिए, जो आपकी वैल्यू को बढ़ा सकते हैं, जो आपकी रिस्पेक्ट, आपकी इज़्ज़त को बढ़ा सकती हैं।
اور یاد رکھیں ناظرین محترم، جو ہر کسی کو خوش کرتا ہے وہ کبھی خود کی عزت نہیں کر سکتا۔ چوتھا بڑا راز جو ہمیں حضرت واصف علی واصف صاحب کی تعلیمات سے ملتا ہے وہ ہے خود کو بہتر بناؤ، دوسروں کو نہیں۔ یعنی پہلی اصلاح کا جو آغاز ہے وہ آپ اپنے آپ سے کریں۔ اکثر لوگ دوسروں کو بدلنے کی کوشش کرتے رہتے ہیں، دوسروں پر تنقید کرتے رہتے ہیں، دوسروں کی اصلاح کرنے کی کوشش کرتے رہتے ہیں اور خود وہیں کے وہیں رہ جاتے ہیں۔ یعنی اپنے اندر جھانکنا تو وہ گوارا ہی نہیں کرتے۔ اور حضرت واصف علی واصف صاحب یہاں فرماتے ہیں اپنے اندر انقلاب لاؤ، دنیا خود بدلتی نظر آئے گی۔ یعنی اپنی سوچ کو بہتر کریں، اپنی عادات ٹھیک کریں، اپنی شخصیت پر کام کریں۔ جب آپ خود مضبوط ہو جاتے ہیں تو لوگ خود بخود آپ کی طرف کھینچے چلے آتے ہیں۔ یعنی جب انسان اپنے آپ پر کام کرتا ہے، اپنی اصلاح کرنا شروع کرتا ہے تو لوگوں کے دلوں میں اس کی عزت بڑھ جاتی ہے، اس کا مقام بڑھ جاتا ہے، لوگوں کے دلوں میں اس کی محبت پیدا ہو جاتی ہے۔ جو انسان اپنے آپ پر کام کرتا ہے اپنی خامیوں کو دور کرنے کی ہمیشہ کوشش کرتا رہتا ہے۔ محترم سامعین، آخری بڑا سیکرٹ اپنی عزت کروانے کا، اگر آپ چاہتے ہیں کہ لوگوں کے دلوں میں آپ کی اہمیت ہو، ویلیو ہو، لوگ آپ کو عزت دیں، تو پانچواں بڑا راز جو ہمیں حضرت واصف علی واصف صاحب کی اقوال کی روشنی میں جو چیزیں ملتی ہیں وہ راز ہے اللہ پاک سے تعلق مضبوط کرو۔ سب سے اہم ترین راز آپ کی زندگی کے اندر ہے۔ اصل راز اگر آپ یہ جان گئے، سمجھ گئے تو آپ کی زندگی کا رخ بدل سکتا ہے۔ اصل عزت اللہ پاک دیتا ہے، انسان نہیں۔ اور قرآن پاک کے اندر بھی اگر ہم دیکھیں تو ارشاد باری تعالیٰ ہے عزت صرف اللہ کے پاس ہے۔ حضرت واصف علی واصف صاحب فرماتے ہیں جو اللہ کا ہو جاتا ہے دنیا اس کی ہو جاتی ہے۔ یعنی نماز کی پابندی کریں، دل کو صاف رکھیں، نیت کو خالص کریں اور ہمیشہ اللہ رب العزت کا ذکر اپنی زبانوں پر جاری رکھیں۔ یعنی جتنا آپ کا تعلق اللہ رب العزت سے مضبوط ہوگا، اللہ پاک اتنی ہی آپ کو عزتوں سے نوازتا چلا جائے گا، کیونکہ ساری کی ساری عزت تو ہے ہی اللہ کے پاس۔ تو جب اللہ پاک کے ساتھ آپ کا تعلق سٹرونگ ہوتا ہے تو اللہ پاک خود بخود مخلوق کے دلوں میں آپ کی اہمیت اور محبت کو ڈال دیتا ہے۔ جب اللہ پاک آپ کو عزت دیتا ہے تو کوئی انسان آپ کو پھر گرا نہیں سکتا۔ یہ عزتیں آپ کو رب کی طرف سے عطا ہوتی ہیں۔ تو ہمیشہ اپنے آپ کو اس تصور کے ساتھ رکھا کریں کہ جتنا آپ کا تعلق اللہ رب العزت کے ساتھ سٹرونگ ہوگا، مضبوط ہوگا، اللہ پاک اتنا ہی آپ کے مقام کو بلند کرتا چلا جائے گا۔ ناظرین محترم، یاد رکھیں عزت مانگنے سے نہیں ملتی، عزت اپنے آپ کو کچھ بنانے سے ملتی ہے۔ جب آپ خود کو بدلتے ہیں تو دنیا کا رویہ خود بخود بدل جاتا ہے۔ آپ کو لوگوں کے پیچھے پھر نہیں بھاگنا پڑتا، ایسا انسان بننا ہے کہ لوگ آپ کے پیچھے آئیں۔ اور ایسے بننے کے لیے جو 5 سیکرٹس ہم نے آپ کے ساتھ بیان کیے ہیں، جو ہمیں حضرت واصف علی واصف صاحب کی اقوال کی روشنی میں ملتے ہیں، اگر آپ ان پر غور کریں اور ان 5 سیکرٹس کو اگر آپ سمجھ گئے، جان گئے، تو یقیناً آپ اپنی ویلیو کو ضرور بڑھا سکتے ہیں۔ اور جب آپ اپنی ویلیو خود بڑھاتے ہیں تو پھر لوگ آپ کے قدموں میں ہوتے ہیں، پھر دنیا آپ کے پیچھے بھاگتی ہے۔ ناظرین محترم، اگر آپ چاہتے ہیں کہ لوگ آپ کی قدر کریں تو آج ہی ان 5 رازوں پر عمل کرنا شروع کر دیں۔ وہ 5 سیکرٹس جو ہمیں حضرت واصف علی واصف صاحب کی تعلیمات سے ملتے ہیں۔ ناظرین محترم، اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل وصل حق کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ ایسی روحانی پیغامات پر مبنی ویڈیوز جو ہیں وہ آپ تک پہنچتی رہیں، اور کامنٹ میں ضرور لکھیں کہ میں اپنی ویلیو ضرور بڑھاؤں گا۔ اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔